सुबह बखैर दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला हम सबको खैर आफियत से रखे और अल्लाह ताला सबका खैर करे। वही बात दोस्तों कि हमारे यहाँ सर्दी की लहर में इजाफ़ा हो गया है। सर्दी पहले से काफ़ी बढ़ी है। वैसे भी जनवरी से ये अपना दिसंबर से सर्दी हमारे यहाँ शुरू हो जाती है। दिसंबर करीब आने वाला ही है। आज 29 तारीख है नवंबर की और अपना दिसंबर की पहली तारीख बस 1-2 दिन में आ जाएगी। तो बरसात का मूड भी बना पड़ा है और मौसम भी बिल्कुल ठंडी है। वही कहूँगा दोस्तों कि ज़िंदगी में एक बार फिर वॉक को ज़रूर शामिल करें, थोड़ा बहुत शामिल करें आदमी। और सुबह सुबह जब आदमी वॉक करता है तो बहुत ही पुरसुकून होता है, माहौल ही बहुत अच्छा होता है। चरण पिरन अपना रोजी रोटी के लिए निकल आते हैं। चिरचिराहट लगी होती है तो चलने का सुनने का मज़ा आता है। इस वीडियो में भी आप सुन रहे हैं, ये आवाज़ आपको आ रहा है, ये अपना चरण पिरन जो है उनका आवाज़ है, इनको आवाज़ भी आ रहा है। और सुबह सुबह का टाइम बहुत ही आला होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप ज़िंदगी में अपने वॉक को शामिल करेंगे। हाँ, वॉक से मैंने सीखा है कि काफ़ी ब्लड प्रेशर पे कंट्रोल रहता है और काफ़ी आदमी अपने नींद भी आती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती तो नींद भी कम आने लगती है, लेकिन जो चुस्त या तंदुरुस्त फिट रहते हैं तो उनको नींद भी आती है और सेहत भी सही रहती है। दूसरा ये कि वॉक में अपना वॉक करना ठीक है, लेकिन कुछ कंट्रोल खाने भी होना चाहिए। जैसे हम ये चिकन वगैरह या ये अपना तेल वाली चीज़ें हैं, अगर इनसे भी गुरेज करेंगे तो सेहत में बहुत ही फ़र्क पड़ता है। सेहत तो वॉक को शामिल ज़रूर किया करें, वॉक सेहत के लिए सही है। दोस्तों, आज की बात जब इब्लीस शैतान को अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने नबी हज़रत आदम सलाम को पैदा किया है, वो मिट्टी का बना था, उसको सजदा करो। तो इब्लीस शैतान ने कहा कि मैं इस मिट्टी के पुतले को सजदा नहीं करूँगा। तो अल्लाह ताला ने बोला मैं हुक्म दे रहा हूँ, लेकिन हुक्म की नाफरमानी की इसने। तो अल्लाह ताला ने उसको अपनी वो मलाइकों के सरदार थे, उसको निकाल दिया। तो उसने अल्लाह ताला से मोहलत मांगी कि अल्लाह ताला मुझे भी इजाज़त दे दो ताकि मैं जो आपके ये बंदे हैं तो मैं उनको भटकाऊँ, रास्ता बुलाऊँ। तो अल्लाह ताला ने उनको इजाज़त दी कि ठीक है, तो जाओ, जो भटकते हैं वो तुम्हारे साथ होंगे, जो नहीं भटकेंगे वो तो सीधी राह पे होंगे। तो दोस्तों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था। तो एक अल्लाह का बंदा, परहेज़गार बंदा जा रहा था, तो उसने देखा कि कुछ लोग गैरुल्लाह एक दरख्त की पूजा कर रहे हैं। तो वो रुक गया, उनको मना की, लेकिन वो बंदे माने नहीं। तो उसने क्या किया, एक बड़ी कुल्हाड़ी ले आया तो दरख्त को काटने लगा। जब दरख्त को काटने लगा, अब ये गाड़ी
آواز آ رہا ہے تو گزر جائے تو بات کرتے ہیں۔ زندگی میں آپ کو شامل لازمی کریں۔ جب درخت کو کاٹنے لگا تو وہاں پہ شیطان انسانی روپ لے کے آ گیا، تو اس نے بہت بولا کہ بھئی یہ نہیں کاٹو اور یہ درخت کو نہیں کاٹو۔ اس نے بولا میں کاٹوں گا، اس کا ایمان تھا، مضبوط تھا، تو شیطان نے اس سے لڑائی کی۔ جب سچا ایمان ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے، تو شیطان بھی کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ تو لڑائی ہو گئی، تو کشتی ہوئی، تو وہ ایمان والا جو بندہ تھا درخت کاٹ رہا تھا، تو اس نے اس کو گرا دیا، کشتی جیت گیا۔ تو شیطان نے کہا کہ چلو اس درخت کو تو نہیں کاٹو، تو اپنے گھر جائے گا، جب سوئے گا روزانہ آپ کے سرانے کے نیچے 2 سونے کے سکے آپ کو ملیں گے روزانہ۔ تو اس کی تھوڑی لالچ ہو گئی، تو اس نے چھوڑ دیا، چھوڑا۔ جب گھر گیا یا کوئی سویا، صبح اٹھا تو دیکھے تھے کہ جوہر سونے کے سکے پڑے تھے۔ 1-2 دن سکے اس کو ملے، اور ایک دن تو اٹھا تو اس کے سکے نہیں تھے، تو پھر غصے میں آ گیا، بولے یہ سکے نہیں ہیں، تو بھاگا پھر کلاڑی اٹھائی آ رہا تھا اس درخت کو کاٹنے، جو غیر اللہ کو بندے ادھر پوجتے تھے۔ تو ادھر پہنچ گیا، لکڑی لے کے اس کو کاٹنے لگا، کاڑی لے کے کاٹنے لگا کلاڑا۔ تو شیطان آ گیا، بھئی کیوں کاٹ رہا ہے؟ بولتا میں اس کو کاٹوں گا، بولتا میں تجھے کاٹنے نہیں دوں گا، میں کاٹوں گا۔ تو ان کی جھگڑا ہوا، لڑائی ہو گئی، تو شیطان نے اس کو مار کے گرایا۔ تو وہ بندہ حیران ہو گیا اور پوچھنے لگا کہ پہلے میں نے تیرے کو گرایا تھا اور گر گیا تھا، اب تو مجھے گرا رہا ہے۔ تو شیطان نے کہا کہ پہلے تیرے میں ایمان کا جذبہ تھا اور تو اللہ کی رضا کے لیے سارا کام کر رہا تھا، لیکن آج جو تیرا جذبہ ہے وہ لالچ میں ہے کہ تجھے سکے نہیں ملے، اس لیے تیرا کچھ نہیں ہوگا۔ تو دوستو یہ سبق ملا کہ لالچ جو ہے انسان کو جھٹلا لیتی ہے، تو لالچ سے گریز کرنا چاہیے۔ بڑی مہربانی، امید تو آپ کو یہ ویڈیو لازمی پسند آئے گی۔ بڑی مہربانی۔